बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मुख्तार अलवी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप खैर व आफियत से होंगे। हुकूमत पाकिस्तान ने 2023 और 24 के लिए बजट कौमी असम्बली में पेश कर दिया है। वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार साहब ने 14,650 अरब रुपए का बजट कौमी असम्बली में पेश किया। इस बजट के तहत तालीम के शोबे के लिए 82 अरब रुपए रखे गए हैं, जबकि सेहत के शोबे के लिए 26 अरब रुपए रखे गए हैं और दिफा के शोबे के लिए 1804 अरब रुपए रखे गए हैं। अगर आप इन आदाद शुमार को देखें तो आपको अंदाज़ा होगा कि पाकिस्तान बुनियादी तौर पर एक तरक्की पजीर मुल्क है, जिस मुल्क की आवाम को इन दो शोबों की नहायत अशद ज़रूरत है। अगर आप देखें तो पाकिस्तान की तालीम का जो हाल है वो नहायत ही दिगरगू है। पाकिस्तान में सरकारी स्कूल के अंदर कोई भी अपने बच्चे को तालीम दिलवाने का सोच भी नहीं सकता। जिसका बस चलता है वो प्राइवेट स्कूल की तरफ बढ़ता है, क्योंकि सरकारी स्कूलों का हाल नहायत ही बुरा है। दूसरी तरफ अगर आप सेहत के शोबे को देखें तो सेहत के शोबे में हमें जो बुनियादी तरीन सहूलतें हैं वो भी मुयस्सर नहीं हैं। ये मैं बात उस मैनर में कर रहा हूँ कि अगर आप देखें तो एक बच्चा जब पैदा होता है तो उस बच्चे को जिस सिचुएशन में ऑक्सीजन की या बुनियादी जो नर्सरी की जो बुनियादी ज़रूरतें हैं वो उसे चाहिए होती हैं, लेकिन पाकिस्तान के अंदर ये जो ज़रूरतें हैं ये शायद ना होने के बराबर हैं। अगर हैं भी सही तो कहीं नहायत महंगे दामों लोगों को ये सहूलतें मुयस्सर आती हैं। अगर इस तरह के हालात रहे तो पाकिस्तान के बजट को अगर आप देखें तो पाकिस्तान में जो है वो तालीम का शोबा और सेहत का शोबा हमारा बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगा। अगरचे अभी भी ख़त्म हो चुका है, लेकिन फिर भी इसकी कोई हालत नहीं रहेगी। दूसरी तरफ अगर आप देखते हैं तो हुकूमत ने जो सरकारी मुलाजमीन हैं उनकी तनख्वाहों में 30% तक जो है वो इजाफ़ा किया है। अब अगर देखें तो पहले ग्रेड से लेके 16वें ग्रेड तक जो मुलाजमीन है, यानी कि जो सरकारी मुलाजमीन है, अगरचे पाकिस्तान हम जानते हैं कि एक ज़री मुल्क है जिसके अंदर ज़्यादातर लोग मजदूरी करते हैं और अपना कारोबार करते हैं, यानी कि कोई खेती बाड़ी करता है, कोई छोटा मोटा और कारोबार करता है। इस तरह के हालात के बावजूद पाकिस्तान की हुकूमत ने जो है वो उन लोगों के लिए कि जो सरकारी मुलाजमीन हैं जिनको पहले ही बहुत सहूलियात मुयस्सर हैं, जिनकी ज़िंदगियाँ पहले ही बेहतर हैं, उनके लिए मज़ीद जो है वो सहूलियात दे दी हैं, यानी कि उनको 30% का उनकी तनख्वाहों में इजाफा कर दिया है। लेकिन दूसरी तरफ अगर आप देखते हैं तो अवाम के जिसके मसाइल बहुत ज़्यादा हैं, जिसको सेहत के शोबे के लिए ज़रूरत है, जिसको तालीम के शोबे के लिए ज़रूरत है, उनके मसाइल वैसे के वैसे हैं, बल्कि उससे भी दिगरगू हो जाएंगे। ये सिचुएशन जो है वो इस वक्त देखने की है। दूसरी तरफ एक और नहायत ही अहम बात जो हमें समझने की ज़रूरत है वो ये है कि पाकिस्तान के ऊपर बैरूनी और अंदरूनी जो कर्ज़े हैं वो 126 मिलियन डॉलर बनते हैं। ये कर्ज़े जो है वो 126 मिलियन डॉलर बनते हैं और हर रोज़ ये कर्ज़े बढ़ रहे होते हैं। इस वक्त हर पाकिस्तान का शहरी जो है वो चाहे पैदा होने वाले बच्चा ही क्यों ना हो, वो 2.5 लाख रुपए का मकरूज़ है, यानी कि दुनिया के मुख्तलिफ बैंकों का और पाकिस्तान के अंदरूनी जो प्राइवेट बैंक हैं उनका पाकिस्तान का हर बच्चा 2.5 लाख रुपए का मकरूज़ है। चाहे उसने कुछ किया है नहीं किया, उसका क्या जुर्म है हम उसे समझ नहीं सकते, लेकिन वो बाहर कैफ उसे जो है वो 2.5 लाख रुपए हुकूमत को पे करने पड़ेंगे। मुख्तलिफ टैक्सेस लगाए गए हैं, यानी कि एक टैक्स आप देखें तो नहायत ख़तरनाक है और वो ये कि अगर कोई बंदा 1 लाख रुपए से ज़्यादा पैसे जो है 1 लाख रुपए तक के पैसे अगर कैश जो है वो उनका विदड्रॉ करता है बैंक से तो उसके ऊपर 6% जो है वो उसको टैक्स देना पड़ेगा। ये सारी चीज़ें एक तरफ हैं, दूसरी तरफ कर्ज़ों का एक बोझ इस मुल्क के ऊपर जो है वो जो है रखा हुआ है, जिसको इस अवाम के ज़रिए से जो है वो निकालना है। पाकिस्तान की इस वक्त का जो बजट है इसकी आप सूरत हाल को आप अंदाज़ा लगाएं कि इस बजट में जो रेवेन्यू रखा गया है वो तकरीबन 7,600 अरब
کے قریب ہے، اور اگر آپ دیکھیں بجٹ جو دیکھیں تو وہ 14,650 ارب روپے رکھا گیا ہے۔ تو اس طرح سے جو باقی جتنا بھی جو پیسے بن رہے ہیں وہ تقریباً 7,000 ارب روپے بن رہے ہیں، وہ 7,000 ارب روپے کہاں سے آئیں گے؟ یہ کس طریقے سے اس کو مینیج کرے گی حکومت؟ اس کے لیے ایک بہت بڑا جو ہے وہ چیلنج ہے۔ نئے بجٹ کے اندر اگرچہ بہت سارے شعبوں کے اندر لوگوں کو ریلیف دیا گیا ہے، یعنی کہ بہت ساری چیزوں کے اوپر سے ڈیوٹی ختم کی گئی ہے۔ جو چھوٹی چیزیں تھیں جیسے سولر سسٹم ہے، اس چیز کی امپورٹ کے اوپر جو ڈیوٹیز تھیں وہ ختم کی گئی ہیں، اور آئی ٹی کی شعبے کے لیے جو ہے وہ بہت زیادہ یہ سمجھے کہ اچھا بجٹ جو ہے وہ رکھا گیا ہے۔ لیکن اگر آپ دیکھیں تو آئی ایم ایف جو ہے وہ اس وقت قرضہ دینے کے لیے تیار بیٹھا ہوا ہے، اور ابھی تک ان کو قرضہ نہیں مل رہا ہے۔ پاکستان کی حکومت جو ہے وہ ابھی تک قرضہ حاصل نہیں کر سکی ہے، لیکن آئی ایم ایف کی جو شرائط ہیں وہ شرائط بڑی سخت ہیں، اور ان کے مطابق جو ہماری جو ایلیٹ کلاس ہے اس کے اوپر ٹیکسز زیادہ کیے جائیں، یہ چیز جو ہے اس بجٹ کے اندر نظر نہیں آتی ہے۔ دیکھیں، جب تک کہ کوئی حکومت کوئی برابر کا نظام نہیں لے آتی، اور بڑے جو لوگ ہیں، جو مالدار لوگ ہیں کسی معاشرے کے، ان کے اوپر اچھے ٹیکسز نہیں لگائے جاتے، زیادہ ٹیکسز نہیں لگائے جاتے، تاکہ جو غریب جو طبقہ ہے اس کو زیادہ سے زیادہ ریلیف مل سکے، تو تب تک کسی معاشرے کے اندر کوئی سٹیبلٹی، کوئی استحکام، معاشی طور پر استحکام تقریباً لانا ناممکن ہوتا ہے۔ اس لیے حکومت پاکستان کو ایک دفعہ پھر یہ سوچنا ہوگا کہ جو ہمارے حکمرانوں کا جو رہن سہن ہے، جو ہمارے سیاستدانوں کا رہن سہن ہے، وہ تبدیل کیا جائے۔ صرف اور صرف جو ہے وہ ایک بجٹ کے اندر کچھ تھوڑا سا ریلیف دے دینا، یعنی کہ 30% آپ نے اضافہ کر دیا، 32% آپ نے اضافہ کر دیا تنخواہوں کے اندر، لیکن دوسری طرف جو ہے آپ سوچیں کہ اگر ایک وزیر کے ساتھ 25 سے 30 گاڑیاں یا 40 گاڑیاں جا رہی ہوتی ہیں، تو ان گاڑیوں کا جو فیول ہوتا ہے وہ کہاں سے جاتا ہے؟ عوام کے پیسے سے جاتا ہے۔ اور اگر ایک آدمی جو ہے وہ چھوٹے موٹے وزٹس کے لیے ایک باقاعدہ طیارہ جو ہے وہ چارٹرڈ طیارہ استعمال کرتا ہے حکومت پاکستان کا، تو اس کا پیسہ کہاں سے جا رہا ہوتا ہے؟ اس عوام کی خون پسینے کی کمائی کا وہ پیسہ ہوتا ہے جو اس کے اوپر لگ رہا ہوتا ہے۔ اگر لگژری قسم کا رہن سہن ان حکمرانوں کا جاری رہا، آپ دیکھیں تو ایک کونسلر جو ہے اس کے لائف سٹائل سے دیکھیں، ایک چیئرمین کی لائف سٹائل، ایم پی اے، ایم این اے اور منسٹرز جو ہیں، صوبائی منسٹرز، پھر وفاقی جو منسٹرز ہیں، ان کے اگر رہن سہن کو اگر آپ دیکھیں تو اربوں کھربوں روپے تو ان لوگوں کے رہن سہن کے اوپر لگ جاتے ہیں۔ روزانہ ان کو کتنا جو ہے وہ فیول دیا جاتا ہے، ان کو کتنی بجلی دی جاتی ہے، ان کو کتنی تنخواہیں دی جاتی ہیں۔ یہ چیزیں جب تک ہم کنٹرول نہیں کریں گے تو دنیا ہمارے اوپر انگلیاں اٹھاتی رہے گی کہ آپ پہلے اپنے آپ کو درست کریں، یعنی کہ اپنا پہلے قبلہ درست کریں، پھر آپ آئیں اور ہم سے آ کے آئی ایم ایف سے یا ادھر ادھر سے آ کے قرضے لیں۔ تو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس حکومت کو اپنا رہن سہن چینج کرنا پڑے گا، اپنا لائف سٹائل، اپنا لگژری جو لائف سٹائل ہے اس کو چینج کرنا پڑے گا، جو کہ ناممکن نظر آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا اور پاکستانیوں کا حامی و ناصر ہو۔